चारों सूबे तरक्की की दौड़ में यकसां दौड़ न रहे हों और उसमें बलूचिस्तान जब तक उस दौड़ में शामिल नहीं होगा, वो सूबाई तरक्की तो हो सकती है, वो पाकिस्तान की तरक्की नहीं है। चारों सूबों की तरक्की ही पाकिस्तान की तरक्की है। बलूचिस्तान की तरक्की के लिए दिन रात काम किया। वफाकी काबीना में मुकदमा लड़ा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का गवादर में तकरीब से खिताब। कहा, बलूचिस्तान तरक्की की दौड़ में पीछे रह गया। तहरीक इंसाफ ने बलूचिस्तान के लिए लगाए गए मंसूबे बंद कर दिए। 1.5 साल में बलूचिस्तान के लिए जो कुछ कर सकते थे किया। सूबे की तरक्की के लिए सबको अपना हिस्सा डालना होगा। मजीद बोले, जो मुल्क हमारे खैरखा हैं उनकी हिफाजत करना हमारा फर्ज है, वरना यहाँ कोई सरमायाकारी करने नहीं आएगा। वज़ीर आज़म का गवादर में पानी का मंसूबा दोबारा शुरू करने का ऐलान। प्रेस कॉन्फ्रेंस में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना था कि पानी का मंसूबा माजी में खटाई का शिकार रहा। पीटीआई हुकूमत ने गवादर में बरामदी जोन की तामीर में इंतहाई गफलत बरती। पीटीआई की साबिक हुकूमत ने अंडों और कट्टों पर जोर दिया। एक और तकरीब में खिताब में बोले, बलूचिस्तान पर सबसे पहला हक मकामी लोगों का है। आज वक्त है सब मिलकर खुशहाली का सफर आगे लेकर जाएं। चंद साल बहुत नुकसान हुआ, इसका इजाला करेंगे। निगरान हुकूमत के क़याम के लिए भी जोड़ तोड़ जारी। निगरान सेटअप में किसका कितना हिस्सा होगा, इत्तेहादियों में इत्तेफाक न हो सका। दुबई में 2 बड़ों की 3 घंटे तवील नशिस्त बेनतीजा खत्म। साबिक सदर आसिफ अली ज़रदारी और नवाज शरीफ के दरमियान गुफ्तगू जारी रखने पर इत्तेफाक। इंतखाबात वक्त पर कराने पर फैसला न हो सका। ज़राए के मुताबिक मुलाकात में इंतखाबात 6 माह के लिए मौखर करने पर गौर। मुल्क में मुआशी एमरजेंसी पर भी तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर आज़म होता है उसका एक बहुत लिमिटेड रोल। नाम तो ऐसा जब भी कोई नहीं किए गए, लेकिन पार्टियों को कहा गया है कि वो अपने अपनी पार्टियों से में भी सोच ये शुरू करें ताकि हम कोई कलेक्टिव फैसला। हुकूमत ने तमाम जमातों से निगरान वज़ीर आज़म के लिए नाम मांग लिए। पीपल्स पार्टी की जानिब से मुशावरती कमेटी के रुकन नवीद कमर ने गुफ्तगू करते हुए कहा कि गुज़िश्ता रोज़ स्पीकर कौमी असम्बली की सरबराही में तमाम पार्टीज़ की मीटिंग हुई। तमाम जमातों को कहा गया है कि वो निगरान वज़ीर आज़म के मामले पर मुशावरत करें। अगर मुतफ़िक़ा फैसला हो तो बेहतर है। ये एक इशू बनाया गया है और उनकी डिमांड थी कि मैं माजरत कर ले, वो ना मांगे, आप मांग ले माफी के हमारे ने वो गलत बात कही थी। अगर आप माजरत कर लेती हैं उन रिमार्क्स की जो मरियम नवाज या फरियाल बीबी के मुतल्लिक जो है हमारी बहन के मुतल्लिक कहा गया, मैंने कहा आप माजरत कर लें, मैं भी माजरत कर लें। मुआफ़ी नहीं मांगूंगा, वज़ीर दिफा डट गए। कौमी असम्बली इजलास में पीटीआई खातून सेनेटर से मुतालिक रिमार्क्स पर ख्वाजा आसिफ का माजरत करने से इनकार। बोले, उनके कायद ने मरियम नवाज से मुतालिक जो कुछ तकरीब में कहा उस वक्त ज़मीर नहीं जाता। ये उसकी माफ़ी मांगे, फिर मैं भी माजरत करता हूँ। मुल्क की मईशत के लिए अच्छी खबर, चीन ने पाकिस्तान का $2.4 अरब का कर्जा रोल ओवर कर दिया। वजीर खजाना इसहाक डार की तस्दीक। ट्वीट में लिखा, चीन के बैंक ने 2 साल के लिए कर्जा रोल ओवर किया। पाकिस्तान दोनों सालों में सिर्फ सूद की अदायगी करेगा। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने चेयरमैन तहरीक इंसाफ की तोशाखाना का ट्रायल रोकने की इस्तदा को मुस्तरद कर दिया। अदालत ने केस इस्लामाबाद हाई कोर्ट भेज दिया। जस्टिस याहिया आफरीदी ने रिमार्क्स दिए कि सुप्रीम कोर्ट ट्रायल कोर्ट के मामले में मुदाखलत नहीं करेगी। साबिक वफाकी वज़ीर मुमलिकत अली मोहम्मद खान की जमानत मंजूर। पेशावर हाई कोर्ट के हुक्म पर जेल से रिहा कर दिया गया। डेप्यूटी कमिश्नर मर्दान 8 अगस्त को अदालत में तलब। जस्टिस एजाज अनवर ने रिमार्क्स दिए कि एक डेप्यूटी कमिश्नर को इबरत का निशान बनाएंगे तो फिर गैर कानूनी काम कोई नहीं करेगा। साबिक वज़ीर आला पंजाब और साबिक वफाकी वज़ीर के गिर्द घेरा मजीद तंग करने का फैसला। नैब ने परवेज इलाही और मोनिस इलाही के असासों का रिकॉर्ड तलब कर लिया। मोनिस इलाही के खिलाफ आमदन से जायद असासा जात की इंक्वायरी भी शुरू। परवेज इलाही, उनकी अहलिया, बेटी, बेटों और बहुओं के असासों का रिकॉर्ड भी तलब।
اسلام آباد میں گھریلو ملازمہ بچی پر تشدد کا کیس، عدالت نے جوڈیشل افسر کی اہلیہ سومیہ عاصم کی حفاظتی ضمانت منظور کر لی۔ جسٹس فاروق حیدر نے سومیہ عاصم کی حفاظتی ضمانت کی درخواست پر سماعت کی۔ سومیہ عاصم کے خلاف اسلام آباد کے پولیس اسٹیشن میں مقدمہ درج ہے۔ کراچی کے علاقے ڈیفنس میں 2 افراد کا قتل، تحقیقات کے لیے کراچی اور جیکب آباد پولیس کے اعلیٰ افسران پر مشتمل کمیٹی قائم۔ اب تک کی تحقیقات کے تحت ملزمان نے روٹ کی مکمل ریکی کر رکھی تھی۔ واردات کی جگہ CCTV کیمراز نصب نہیں تھے۔ ملزمان فائرنگ کے بعد قیوم آباد چرنگی کی جانب فرار ہو گئے۔ ملزمان نے موٹر سائیکل اور گاڑی کا استعمال کیا۔ وطن کے دفاع کو ناقابل تسخیر بنانے والوں کو سلام۔ دھرتی کی خاطر جان کا نذرانہ پیش کرنے والے کیپٹن سرور شہید کی برسی آج منائی جا رہی ہے۔ افواج پاکستان کا شہید کو خراج عقیدت، مسلح افواج کے دستے کی شہید کی قبر پر حاضری۔ میجر جنرل شعیب نے آرمی چیف کی جانب سے مزار پر پھول رکھے۔ تاریخ اسلام میں 9 محرم الحرام کو یوم تاسوعہ کہا جاتا ہے۔ سن 61 ہجری میں 9 محرم الحرام کو شمر بدکار گورنر کوفہ عبید اللہ ابن زیاد کا خط لے کر کربلا پہنچا، جس میں عمر سعد ملعون کو حکم دیا گیا تھا کہ وہ امام حسین علیہ السلام کے ساتھ سخت رویہ اپنائے یا پھر لشکر کی قیادت شمر کے سپرد کر دے۔ عمر ابن سعد نے 9 محرم الحرام کو جنگ شروع کی تو امام علی مقام حضرت امام حسین علیہ السلام نے اس سے 1 رات کی مہلت مانگی، جس پر صبح شور تک جنگ روک دی تھی۔ تقائے سکینہ کو عزاداران امام حسین علیہ السلام کا سلام۔ 8 محرم الحرام کی مناسبت سے ملک بھر میں حضرت عباس علمدار علیہ السلام کی یاد میں جلوس اور مجالس کا اہتمام۔ کراچی کا مرکزی جلوس نشتر پارک سے برآمد ہوا۔ لاہور کا مرکزی جلوس بھی اپنی منزل پر پہنچ کر اختتام پذیر۔ بچوں اور خواتین عزاداروں کی بڑی تعداد شریک۔ اسلام آباد، راولپنڈی میں بھی جلوس اور مجالس کا سلسلہ ہوا۔ پشاور کا مرکزی شبیہ ذوالجناح کا ماتمی جلوس بھی اپنی منزل پر پہنچ گیا۔ عزاداران امام مظلوم علیہ السلام کی پرامن جدوجہد کے سامنے مودی سرکار گھٹنے ٹیکنے پر مجبور۔ مقبوضہ سری نگر میں 3 دہائیوں کی پابندی کے بعد 8ویں محرم الحرام کا جلوس نکالا گیا۔ مقبوضہ آباد میں محرم الحرام کے جلوس پر 1989 میں پابندی لگائی گئی تھی۔ منی پور میں ہندو عیسائی فسادات، 200 سے زائد افراد بھیڑ چڑھ گئے، کئی خواتین کی اجتماعی زیادتی، سینکڑوں مکان نظر آتش، درجنوں گرجا گھر مسمار۔ بھارتی ادارے بھی مودی سرکار پر لان تان کرنے لگے۔ انڈین نیشنل ہیومن رائٹس کمیشن نے نسلی فسادات اور انسانی حقوق کی بگڑتی صورتحال پر مودی سرکار کو مورد الزام ٹھہرا دیا۔ افریقی ملک نائجر میں فوجی بغاوت، عامروں نے صدر محمد بازوم کی حکومت کا تختہ الٹ دیا۔ فوجیوں کے گروپ کا اعلان، ملک کی سرحدیں سیل کر دی، کرفیو لگا دیا گیا۔ افریقی ملکوں کی تنظیم اور یورپی یونین کی جانب سے بغاوت کی مذمت۔ مونسون کے نئے اسپیل کی انٹری، لاہور میں صبح سویرے بارش سے جل تھل ایک ہو گیا۔ کراچی میں بھی کہیں ہلکی تو کہیں تیز بارش۔ ایبٹ آباد میں موسلادھار بارش سے سیلاب کی صورتحال، قصور نارووال میں نشیب علاقے زیر آب آ گئے۔ دریائے ستلج میں ہیڈ گنڈا سنگھ کے مقام پر پانی کی سطح میں اضافہ۔ بہاولپور میں شاہی والا کے قریب نہر میں 20 فٹ چوڑا شگاف پڑ گیا، درجنوں ایکڑ زرعی رقبہ زیر آب۔ کوہ سلیمان کے پہاڑی سلسلے پر شدید بارشوں سے ندی نالوں میں طغیانی، عربی روڈ رجحان کی سیلاب کی وجہ سے ٹوٹ گئی۔ آزاد کشمیر کی وادی نیلم میں گرج چمک کے ساتھ موسلادھار بارش، گریس اور تاف بٹ کے نادی نالوں میں شدید طغیانی، کئی مقامات پر لینڈ سلائیڈنگ۔ کوٹلی آزاد کشمیر میں مٹی کا تودہ گرنے سے 2 خواتین جاں بحق۔ مصباح الحق کی نشاندہی ذکا اشرف کو بھا گئی۔ چیئرمین مینجمنٹ کمیٹی نے مصباح الحق کو کرکٹ کے تمام اختیارات دے دیے۔ مصباح الحق آئندہ 48 گھنٹوں میں کرکٹ کمیٹی کے ارکان کا اعلان کریں گے۔ ذکا اشرف محمد حفیظ کو چیئرمین سلیکشن کمیٹی بنانے کی خواہش پر قائم۔